बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, जब ऐसे इदारों के नाम हमारे सामने आते हैं तो हमारे जहनों में फौरन एक बात आती है और वो होती है तालीम और तरबियत। कुछ अरसे से बदकिस्मती से होता ये आ रहा है, पहले हमारे इदारों में तरबियत ख़त्म कर दी गई थी, अब ऐसा ऐसा तालीम भी हमारे इदारों में ख़त्म कर दी गई है। एक निजी कॉलेज की वीडियो हासिलपुर की, बहावलपुर डिवीज़न की आपने देखी होगी, सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल है। अगर नहीं देखी तो फिर भी मैं आपको छोटा सा क्लिप उस वीडियो का दिखा देता हूं। मुकम्मल वीडियो बिल्कुल वल्गर है, बिल्कुल स्टेज डांसर से थोड़ा सा आगे बढ़कर जो आगे वाला कदम होता है वही है। बिल्कुल आपको ऐसा महसूस होगा उस वीडियो को देखकर कि आप अल-हमरा में या अल-फलाह में बैठे हैं और आप एक स्टेज ड्रामा देख रहे हैं। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी तालीम देने के लिए होती है, तरबियत देने के लिए होती है। तरबियत पहले बिल्कुल खत्म कर दी गई थी, अब तालीम भी खत्म कर दी गई है। मैं ये समझता हूं कि अगर किसी बंदे में तरबियत नहीं है फिर भी अगर उसमें तालीम हो तो उसमें शाऊर होता है, वो इस किस्म की गलीज हरकतें नहीं करेगा कभी भी। तो हुजूर वाला ये वाकया है हासिलपुर का। हासिलपुर बहावलपुर की तहसील है। बहावलपुर की 5 तहसीलें हैं। अच्छा, मुझे यकीन माने इस वीडियो को देखकर बड़ा अफसोस हुआ, लेकिन जब मैंने रिसर्च की और मुझे यह पता चला कि इस वीडियो का ताल्लुक बहावलपुर से है, मुझे उससे भी ज्यादा अफसोस हुआ। उसकी वजह यह है कि नाजरीन आप भी ये जानते होंगे शायद कि बहावलपुर रियासत पाकिस्तान बनने से तकरीबन 200 साल पहले मुसलमानों की दूसरी बड़ी रियासत थी। आज उस रियासत में, यानी ऐसी रियासत जिसने मुसलमानों का सर फखर से बुलंद किया, नवाब ऑफ बहावलपुर को आप देख लें। उस बंदे का पाकिस्तान के ऊपर एहसान है। एहसान यह है कि अगर वो बंदा एहसान न करता तो आज पाकिस्तान सरवाइव न कर सकता। नवाब ऑफ बहावलपुर सर सादिक मोहम्मद खान अब्बासी ने पहले 1 साल की, आपको बताता चलूं कि पूरे मुलाजिमीन की तनख्वाह अपनी जेब से दी थी, ताकि पाकिस्तान सरवाइव करे, पाकिस्तान दुनिया के साथ कंपीट करे, पाकिस्तान का नाम रोशन हो। और आज उसके शहर में पाकिस्तान के नाम को डिमोरलाइज करने की कोशिश की जा रही है। हमारी सकाफत को पैरों तले रौंदा जा रहा है। उसके बावजूद हमारी इंतजामिया सिर्फ नोटिस लेने तक महदूद है। आप देख रहे होंगे कि मैं आज की वीडियो में आपको काफी अग्रेसिव नजर आ रहा हूंगा। उसकी वजह यही है कि मेरा अग्रेसिव होना बनता है। मेरा सिर्फ गिला इंतजामिया से है, हुकूमत वक्त से है कि आपने सिर्फ नोटिस लेने तक बात महदूद कर ली है। और भाई ये हो क्या रहा है पाकिस्तान में? क्या जंगल का कानून है? कभी किसी स्कूल में इंतहा पसंदी की तालीम दी जाती है, कभी किसी कॉलेज में मुजरा कराया जाता है, और इस किस्म का गंदा मुजरा कि एक लड़की आकर गले लग जाती है उस कॉलेज के प्रिंसिपल से। भरा मजमा उसमें मौजूद है, नोटों की बारिश की जा रही है, एक दूसरे के गले लगा जा रहा है। ये तालीम है? ये तरबियत है? हुजूर वाला उस्मान बुजदार साहब, हमारी इंतजामिया सिर्फ नोटिस लेने तक बात को महदूद ना करें, इन लोगों को पकड़कर अंदर डालें और छितर मारें इनको। मैं देखता हूं कि मामलात किस तरह ठीक नहीं होते। यानी क्या जंगल का कानून है, जिसकी जो मर्जी चाहे जो करता फिरे? कभी कोई इंतहा पसंदी की तालीम देता है, कभी को मुजरा कराता है, कभी कुछ होता है, कभी को कत्ल कर देता है। ये मसले किसी से कोई पूछने वाला नहीं है। ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में? यकीन माने इस किस्म का गंदा डांस स्टेज ड्रामों में नहीं होता, बहावलपुर में किया गया। अच्छा, मुझे अफसोस यकीन माने इस चीज पर बड़ा हो रहा है कि ये बहावलपुर एक बड़ी रियासत जो पाकिस्तान बनने से भी पहले 200 साल मुसलमानों की दूसरी बड़ी रियासत थी, आज उस रियासत में ये क्या हो रहा है? तो हुजूर वाला आपको ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा। एक बंदे ने इंतहा पसंदी की तालीम दी। आपने देखा होगा कि हमारे मुराद राज साहब ने जो वजीर तालीम है, उन्होंने बाकायदा ट्विटर पर उस बंदे की वीडियो अपलोड की कि मुझे इस बंदे से मिलना है। मैं कहता हूं बेशक उस बंदे से मिलें, उससे भी कायल करें, लेकिन हुजूर वाला एक नजरे करम इधर भी कर लेना।
انہوں نے تو حد ہی کر دیا ہے، تو آپ کو ان کے خلاف ایکشن نہیں لینا چاہیے؟ اچھا صرف نوٹس پر بات نہیں بنے گی، تو میری آپ سے دستبستہ گزارش ہے کہ ان لوگوں کو اندر ڈالیں، ان کو چھتر ماریں، یقین مانیں سارا کا سارا نظام تعلیم کا ٹھیک ہو جائے گا اگر اس قسم کے کام ہوتے رہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا ایک نجی یونیورسٹی میں ایک لڑکے نے لڑکی کو سریعام گلے لگا لیا تھا، کچھ دنوں کے لیے اس کو باہر نکالا گیا تھا، بعد میں پھر وہی لوگ واپس آ گئے تھے۔ تو حضور والا آپ کو اپنی ثقافت کا خیال رکھنا پڑے گا۔ جو قوم کسی دوسری قوم کا کلچر اڈاپٹ کر لیتی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ ترقی کرے گی۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جب کلچر ہی کسی دوسری قوم کا آپ نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے کسی دوسرے کو رہنما مانا ہوا ہے، اس کے پیچھے چل رہے ہیں۔ تو میری انتظامیہ سے دستبستہ گزارش ہے کہ ایسے لوگوں کے خلاف سخت سخت کارروائی کی جائے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ مہم چلاتے ہیں، ٹیلی ویژن پر بھی چلتی ہے، اس کے علاوہ باقی اخبارات میں بھی ہوتی ہے، سوشل میڈیا پر بھی ہوتی ہے کہ خواتین کو، لڑکیوں کو تعلیم دینی چاہیے، ایسے ماحول میں ہم لڑکیوں کو تعلیم دیں؟ اب مجھے دل پر ہاتھ رکھ کے یہ بتا دیں کہ جب کوئی اس قسم کی ویڈیو دیکھے گا تو کیا کوئی والد اپنی بیٹیوں کو اسکول بھیجنے پر، کالج بھیجنے پر یا پھر یونیورسٹی بھیجنے پر آمادہ ہوگا؟ ہرگز ہی نہیں ہوگا۔ تو حضور والا یہ سارا کا سارا جو کلچر اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمارے کلچر کو ڈیمورلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پاکستان کے قانون اور پاکستان کے کلچر کو، پاکستان کی ثقافت کو ڈیمورلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس کو روکا جائے، اس پر ایکشن لیا جائے اور کافی سختی سے ایکشن لیا جائے، اور خصوصاً اس کالج کے اس پرنسپل سے جس نے پورے بھرے مجمع میں ایک طالبہ کو جو کہ بیٹی کے مانند ہوتی ہے اس کو گلے لگایا اور اس کے ساتھ ڈانس کیا۔ اس سارے کے سارے بالکل میں نے یہ ریسرچ کی ہے، میں نے دیکھا ہے ریسرچ میں، اس کالج کو سیل تو کر دیا گیا ہے، اس کے خلاف نوٹس تو لیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب نے، لیکن میں بار بار آپ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ نوٹس پر بات نہیں بنے گی، ان کو حوالات میں بند کریں اور ان کو چھتر ماریں۔ میں دیکھتا ہوں کہ پھر کوئی دوسرا کالج، کوئی دوسرا نجی کالج اس قسم کی حرکت کرتا ہے یا نہیں کرتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جب آپ ان کو چھوٹ دے دیتے ہو، جب آپ ان کو اپریسیشن دیتے ہو، جب ان کو تھپکی دیتے ہو، تو پھر نہ تعلیم آپ کو ملے گی نہ پھر تربیت ملے گی۔ جب نہ تعلیم ہوگی نہ تربیت ہوگی، پھر ثانیہ سیالکوٹ جیسے واقعات بہت سے اور بھی ہوتے رہیں گے، تو پھر آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو اپنے تعلیمی نظام پر نظر رکھنی ہوگی۔ اگر تعلیمی نظام آپ کا ٹھیک ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں باقی سب کچھ آپ کا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی، اس ویڈیو میں کافی میں آپ کو اگریسو نظر آیا ہوں گا، یہ میری مجبوری تھی، یہ میرے اندر کے جذبات تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ تو آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔